प्रोग्राम मद्दे मुकाबिल में खुश आमदीद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लासरा। आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक्स पे हम बात करेंगे उसमें सबसे पहले वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को आर्मी चीफ तैनाती को सियासी बनाने का जिम्मेदार ठहरा दिया। नए चीफ की तैनाती के लिए नून लीग का कोई फेवरेट नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वजाहत दे दी, नवाज शरीफ अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगाकर मुझे डिस्क्वालीफाई कराएंगे। इमरान खान ने अपने मुतालिक बड़े खदशे का इजहार कर दिया। लॉन्ग मार्च इलेक्शन या आर्मी चीफ की तैनाती के लिए है, खान के पत्ते शो होने लगे। इसके अलावा बात करेंगे सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल केस। FIA ने तहकीकात में ताउन के लिए फैसल वावडा और मुराद सईद को तलब कर लिया। ARY के सरबराह सलमान इकबाल ने भी तहकीकात में मुकम्मल ताउन की पेशकश कर दी, ताहम शहबाज शरीफ हुकूमत की गैर जानिबदारी पर सवालात उठा दिए। इसके अलावा बात करेंगे अमेरिका ने पाकिस्तान को चोरी शुदा 192 नवादरात वापस कर दिए। नवादरात किसने स्मगल किए, एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद होंगे काशिफ अब्बासी साहब, सीनियर एंकर पर्सन तज्जियाकार हैं, जिनसे हम बात करेंगे। काशिफ साहब को वेलकम करेंगे शो पे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा काशिफ साहब, इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट मसला, चाहे वो गवर्नमेंट हो, PDM हो, अपोजिशन हो, कोई भी हल्के हो, उसमें जिस चीज़ की बात हो रही है दैट इज़ आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट। तो अभी जिस तरह से ये खबरें सामने आ रही हैं और जो डिस्कशंस सामने आ रही हैं उससे ये पता लग रहा है कि कोई एक नाम है जिस पे कंसेंसस हो गया है, काफ़ी हद तक वो नाम भी प्रेडिक्टेबल है। आपके सोर्सेज क्या कह रहे हैं? आई एम श्योर आप जनरल आसिम मुनीर साहब की बात कर रही हैं, लेकिन ये नाम पिछले कुछ हफ्ते में रोज हम एक नई स्टोरी सुनते हैं। अब ये नाम आ गया, अब ये नाम आ गया। आप देखते हैं कि ये अपॉइंटमेंट जब ज़ाहिर है जब नोटिफिकेशन होगा तो पता चलेगा कि इवेंचुअली वो किस की तरफ कुरा निकलता है। लेकिन ये बात ठीक है कि वन ऑफ द नेम्स फ्रंट फेवरेट जो है उनमें जन साहब का भी नाम है। ठीक है काशिफ, ये भी बताएगा कि जिस तरह से बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आज ये कहा कि जो इमरान खान का पूरा लॉन्ग मार्च है वो सारा का सारा इस तैनाती के इर्द गिर्द घूम रहा है। अब अगर ये तैनाती खान साहब की उम्मीदों के बरखिलाफ हो जाती है तो इस लॉन्ग मार्च का जो पोटेंशियल है या स्कोप है उसको किधर देख रहे हैं? देखिए, बड़ा ये मुश्किल है प्रेडिक्ट करना कि वो क्या करेंगे, बिकॉज कर तो कुछ सकते नहीं है। मैंने अब जो इनिशियल अभी जो रीसेंट स्टेटमेंट सुनी है खान साहब की, तो खान साहब तो अब ये कह रहे हैं कि हम किसी के साथ भी काम करेंगे, जाहिर है ये अपॉइंटमेंट है जो होनी है। लेकिन हम जानते हैं कि सिर्फ खान साहब का नहीं, हर पार्टी का या फेवरेट है या उनका एक नो गो एरिया है। हर एक की लिस्ट है कि ये होना चाहिए और ये नहीं होना चाहिए। एक जनरल साहब का नाम तो आपको याद होगा, मरीम नवाज शरीफ साहब भी हमेशा प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में देती रही, बल्कि हुकूमत तो ये भी कहती रही कि हमें हुकूमत में लाया इसलिए गया, हमें डराया जाता था ये ना बन जाए, फिर क्या करेंगे। सो ये पिछले साल 1.5 साल में जितनी पॉलिटिक्स हुई है, चले साल ना करे 6 महीने कर, 6 महीने में जितनी पॉलिटिक्स हुई है वो इसी तैनाती के गिर्द हुई है। ये कहना कि ये सिर्फ पिछले 1 महीने में या 1.5 महीने में ये सारा कुछ हुआ, नहीं, पिछले 6 महीने की पॉलिटिक्स, ये तो खुद मुंह से मानते हैं मुस्लिम लीग नून वाले प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में। अब इमरान खान साहब ने जब शुरू किया कि मेरिट पे नहीं लगाना चाहते, ये करना चाहते हैं, तो ज़ाहिर है उधर भी यही जो आर्गुमेंट था उनका या उनकी जो सोच होगी वो यही होगी कि कौन ना बने। ज्यादा मेरा ख्याल है ये नहीं है कि कौन बने, ज्यादा ये है कि कौन नहीं बनना चाहिए। दोनों पार्टियों के अंदर अपनी अपनी एक विश लिस्ट है। ठीक है काशिफ, इमरान खान ये भी एक उनके फियर्स या रिजर्वेशंस, जिस तरह आपने बिल्कुल राइटली पॉइंट आउट किया कि वो ये बात कर रहे हैं कि कौन ना बने, क्योंकि उनको ये खतरात है कि उनको डिस्क्वालीफाई करा दिया जाएगा। एक उनकी जो लॉन्ग मार्च से स्पीचेस रही हैं या जब उन्होंने इंटरेक्ट किया है मासेस के साथ, तो एक मैसेजिंग होती रही, तनकीद करते रहे, कभी अपनी कॉम्पिटेंस बताते रहे कि हमारी जो परफॉर्मेंस थी वो अच्छी थी। आज की स्पेसिफिकली अगर उनकी बातचीत को देख लें तो वो एक तरफ अपनी कारकर्दगी का जिक्र कर रहे हैं, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि मैंने कहा था कि जो शहबाज शरीफ हैं वो इन मामलात को नहीं संभाल सकते। फिर मईशत पर आज उनका एम्फेसिस बहुत ज़्यादा था। तो डू यू सी एनी मैसेजेस जो उनकी तरफ से जा रहे हों एस्टैब्लिशमेंट को एट दिस पॉइंट इन टाइम? देखिए, मैसेज तो एक ही है जो बार बार दिया जा रहा है। एक तो ये है कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से मईशत सफर कर रही है, और अगर आपने अभी भी इलेक्शंस नहीं अनाउंस किए, जब की भी डेट अनाउंस हो जाए, जो अग्रीमेंट हो जाए, तो ये ज़ाहिर है इमरान खान साहब का अंदिया तो यही। आज फवाद चौधरी साहब से मैं बात कर रहा था, उनका भी ये कहना है कि फिर ये तो चलता रहेगा अगले 1 साल, तो 1 साल तक स्टेबिलिटी तो नहीं आएगी, और स्टेबिलिटी नहीं आएगी तो मईशत सफर करेगी। तो ये एक पैगाम तो उनका बड़े अरसे से तहरीक इंसाफ पिछले 3-4 महीने से ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का नैरेटिव लेकर चल रही है। दूसरा एक आर्गुमेंट जो मुस्लिम लीग नून में भी मैंने सुना है
इमरान खान साहब भी कि शहबाज शरीफ साहब से फैसले नहीं हो रहे, वो काम नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन ये बड़ा मुश्किल होता है किसी भी प्राइम मिनिस्टर के लिए कि उसके पास एक साल हो जो कि इलेक्शन ईयर हो और उस इलेक्शन ईयर में वो मुश्किल फैसले भी कर पाए। इसी वजह से जब नो कॉन्फिडेंस हो गया था तो ये सबका ख्याल था कि इंस्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, इलेक्शन हो जाने चाहिए, 5 साल का वक्त हो, जो फैसला मुश्किल या आसान, एक आराम से कोई भी हुकूमत आके ये फैसला कर सके कि हमने क्या करना है, कौन सा मुश्किल फैसला करना है, ताकि उनको ये ना हो कि मैंने इस फैसले के फौरन बाद इलेक्शन में जाना तो मैं इलेक्शन में वोट कैसे लूंगा। तो ये आर्गुमेंट्स जो खान साहब पिछले कुछ अरसे में दे रहे हैं, ये आर्गुमेंट्स बुनियादी तौर पर एक चार्जशीट गवर्नमेंट के खिलाफ कि अगर ये खराबियां हैं, वही उसी किस्म की चार्जशीट, अगेन मैं कहूंगा उसी किस्म की चार्जशीट है जो आपको इमरान खान साहब की हुकूमत के दौरान ऑपोजिशन से मिलती थी, निकम्मा, नाअहल, इनकॉम्पिटेंट, कर नहीं सकता, इससे कुछ हो नहीं रहा है, ऊपर से इकॉनमी खराब है, देखें महंगाई किधर चली गई, पेट्रोल किधर चला गया। वही आर्गुमेंट आज इमरान खान साहब कर रहे हैं बिकॉज हालात तकरीबन उसी किस्म के हैं। तो मेरा ख्याल है वो टेबल्स टर्न सिर्फ इस सेंस में हुए कि हुकूमत ऑपोजिशन बन गई है, ऑपोजिशन हुकूमत बन गई है, लेकिन आर्गुमेंट वही सेल हो रहा है एस्टैब्लिशमेंट को कि इनसे नहीं हो रहा, इसलिए इनको निकालें और इलेक्शन कराएं। अच्छा काशिफ, बड़े अच्छा आपने एक कवर किया, एनालिसिस दिया है। इनका पॉइंट ऑफ व्यू ये था, जो आपने भी बड़ा उसको ये खूबसूरती से कवर किया, कि ये लड़ाई इमरान खान साहब और नवाज शरीफ साहब में ये नहीं थी कि अगेन इसमें किसको लगाना है। बड़ा खूबसूरत पॉइंट था आपका। लड़ाई इस बात पे थी कि किसको नहीं लगाना। अब इनका तो ये इस पे नैरेटिव रहा है इनका, पीएमएल नवाज का। ये खुर्रम दस्तगीर साहब ने भी, उन्होंने किसी टीवी प्रोग्राम में कह दिया था कि जनाब हम इसलिए आए थे, हमें बताया गया था कि नवंबर में तैनाती होनी है और इमरान खान साहब ने मर्जी का जना लगा देना, फिर आप लोग तो गए, फिर आप जेलों में भी जाएंगे, वो फिर अगला इलेक्शन भी जीतेंगे, 2028 तक भी बैठेंगे। सो सारी लड़ाई जो है वो उनका ये ख्याल था कि इसके लिए थी, नवंबर की तैनाती के लिए। चलें, ये आप नवंबर में अपना आर्मी चीफ लगा लें, जिसको भी लगाना है आपने, तो फिर जो आपके खतरात थे कि जनाब आपको जेलों में डाल दिया जाएगा, आपका पूरे का पूरा वो सारा आपका कैरियर तबाह हो जाएगा, उससे आप बच गए। तो ठीक है, फिर नवंबर के बाद उसके बाद इलेक्शन अनाउंस करवा दें, आप अपना चीफ लगा लिया, आपने अपनी मर्जी कर ली। खान साहब से जो खतरात थे या उनके चीफ से खतरे से वो तो टल गए हैं। अब इलेक्शन कराने में क्या हाल है? स्पेशली जैसे आपने कहा कि आखिरी साल है, आखिरी 6 महीने 8 महीने, कौन सी तोप चला लेगा? आप कौन से ऐसे काम कर लेंगे जो पहले नहीं हो सके इनमें पिछले 6 महीनों में? तो इनको सूट नहीं करेगा कि दोबारा इलेक्शन में चले जाएंगे अपना चीफ लगा के। मौजूदा हालात में तो रोज साहब ये सूट इसलिए नहीं करता कि अगर आप पिछले 2 इलेक्शन निकालें, जो पंजाब के इलेक्शन हैं और जब भी 11 सीटों का इलेक्शन हुआ जिसमें 8 कौमी असेंबली की थी, 3 सूबाई की, तो इमरान खान साहब की जो अपवर्ड ट्रेजेक्टरी है इवन इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की, वो बहुत ज्यादा ऊपर जा रही है। अब मुस्लिम लीग नून, जो आप जैसे हम पहले भी जैसे बात कर रहे थे, जैसे आपने ये पॉइंट आउट किया कि पहले तो ये था कि जी अब ये तैनाती हम कर लें और कुछ ज़ाहिर कि कानून बदल लें, नाम कानून बदल लें, जो भी उनके ज़ाहिर विश लिस्ट एक होगी जब ये हुकूमत में आ रहे थे। अब सबसे बड़ा मसला ये कि अगर इलेक्शन कराएंगे तो नहीं जाएगा, तो अब तो पीडीएम को इलेक्शन सूट ही नहीं करते। वो ये कोशिश करेंगे कि इसको आखिरी बॉल तक लेकर जाएंगे इनको। इस तरह देखे, मैं हमेशा कह रहा हूँ, बड़े अरसे से कह रहा हूँ कि होप इज देयर ओनली स्ट्रैटेजी राइट नाउ। इट्स नेवर अ गुड स्ट्रैटेजी बट दैट इज देयर स्ट्रैटेजी राइट नाउ। उम्मीद ये है कि इमरान खान साहब से कोई गलतियां हों, इमरान खान साहब को पॉलिटिकली डैमेज किया जा सके, हो सकता है इंटरनेशनल साइकिल नीचे जाए तो हम महंगाई कम कर सकें, को पेट्रोल सस्ता करें, को बाकी चीजें सस्ती हो ताकि हम इलेक्शन में जाने के काबिल हों। सो ये पीडीएम की गवर्नमेंट, अगर हालात डिफरेंट होते, अगर तकरीबन बराबरी की सतह पर दोनों पार्टियां होती, किसी का भी इलेक्शन है कोई भी ले जाएगा, तो शायद ज्यादा इम्कान बढ़ जाता कि इलेक्शन हो जाएंगे। अब तो मुझे जाती तौर पर अगर मैं पीएमएलएन होता तो मैं तो इलेक्शंस में ना जाता, क्योंकि मुझे तो नजर आ रहा है कि इलेक्शंस इमरान खान के ना सिर्फ हैं बल्कि मेजॉरिटी के इलेक्शंस हैं। जो हालात देखे पिछले 2 बाई इलेक्शंस के, कौमी असेंबली की 8 सीटें, 3 सूबाई की और 20 पंजाब असेंबली की सीटें, उसको देखकर तो लग रहा है कि हो सकता है काफी बड़ी मेजॉरिटी ले जाए वो असेंबली में। इन हालात के पेश नजर साहब मुझे मुश्किल लगता है कि पीडीएम इलेक्शंस में जाएगी। अच्छा काशिफ, वो इस वक्त थोड़ा सा एक और आगे इसी पे, ये चीफ की अपॉइंटमेंट के हवाले से, इसी पे ही खान साहब के बयानात पिछले कई दिनों में चेंज हो रहे हैं आर्मी चीफ के हवाले से। जैसे आपने कहा एक स्टेज पे उन्होंने कहा जी मुझे फ़र्क नहीं पड़ता किसी को लगा दें। एक उनका स्टेटमेंट ये है कि नवंबर में इलेक्शन नहीं हो सके, मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफिस नहीं जा सका, मैंने नहीं लगाना, चले नए चीफ के साथ मैं क्यों तल्लुकात ख़राब करूँ, अभी से मैं अपोज शुरू करूँ। उनकी वाइज स्टेटमेंट था। आज उन्होंने जो तकरीर की वो फिर उन्होंने बड़ा फेयर वर्क किया। उन्होंने कहा जनाब कि अपनी मर्जी का चीफ लाना चाहते हैं जो इनकी करप्शन वगैरह और इनके करप्शन के केसेस वगैरह ख़त्म करेगा। तो खान साहब को क्यों लगता है कि ये पहले टॉप ये 4 और 5 जर्नल्स हैं जिनमें उनके फेवरेट भी शामिल हैं,
تو ان میں سے کوئی لگ جائے گا تو وہ پھر کل کو نواز شریف صاحب کی کرپشن کو وہ یہ پروٹیکٹ کرے گا. یہ کیوں خان صاحب کو فیل ہوتا ہے؟ وہ مطلب ہے اس نواز شریف صاحب پہ سوالات اٹھا رہے ہیں یا جو ٹاپ 5 کی لسٹ ہے اس میں جرنلز ہیں ان کی انٹیگریٹی پہ, ان کے کریکٹر پہ سوال اٹھا رہے ہیں وہ کہ ان کا ساتھ دیں گے ان کا یہ کرپشن کو اریز کرنا اس میں. یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کی ہے کہ جب آپ کہتے ہیں کہ جنرل ہیلپ کرے گا تو ظاہر ہے آپ نواز شریف صاحب کو تو نہیں کہہ رہے, آپ تو جنرل کو کہہ رہے ہیں. جی مجھے یہ لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ جو میسیجنگ ہے نا, جس طرح ابھی آپ لوگ یہ سوال تھوڑی دیر پہلے پوچھا تھا کہ کس کا نام ہے, اور میں کہا روز کے روز نام بدلتے رہتے ہیں, تو ہو سکتا ہے جو کمیونیکے ادھر جاتا ہو یا دن ڈے بائی ڈے کئی خبر جاتی ہو کہ نہیں اس کا نام ہے اس کا نام ہے, تو ہو سکتا ہے کہ سوچ رہے ہوں کہ کوئی ایسا دیکھیں میں نے جیسے پہلے کہہ دیا, پہلی چیز کا تو فیصلہ کر لیں کہ دونوں پارٹیاں چاہتی ہیں کہ یہ جنرل نہ لگے یا یہ جنرل نہ لگے, یہ آرمی چیف نہیں بننا چاہیے یا یہ آرمی چیف نہیں بننا چاہیے. وہ لسٹ ایک علیحدہ لسٹ ہے, باقی لسٹ کے اوپر کسی کو بھی اعتراض نہیں ہوگا کہ ان میں سے کوئی بھی بن جائے. جب مجھے لگتا ہے کہ سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, سوری ٹو مطلب کٹ یو, اس وقت تو 3 اس وقت اسٹیک ہولڈر ہیں. ایک جی ایچ کیو خود ہے, وہ ان کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ ان کا کوئی اور نام ہے, پھر یہاں نواز شریف صاحب اینڈ کمپنی ان کا ایک اور نام ہے, عمران خان صاحب کا اور نام ہے. 2 پارٹیز تو نہیں, یہاں تو 3 پارٹیز ہیں. کنسنسس ہونا ہے تو 3 پارٹیز میں ہونا ہے, ایک میں تو نہیں ہونا یا 2 میں تو نہیں ہونا. یہاں پہ ان کا بھی تو اپنی پریفرنس ہے سر. لیکن عمران خان صاحب کی لسٹ تو ختم ہو گئی, بس آرمی چیف انہوں نے نہیں لگا. اب پیچھے رہ گئی 2 پارٹیز جن کے نامنیز ہوں گے. نون لیگ سمجھتی ہوگی ہم نے لگانا ہے, اور دوسری طرف سے ایک ایڈوائس آئے گی کہ جی ہمارا خیال ہے ان کو لگانا چاہیے. دونوں کے درمیان کنسنسس ہو سکتا ہو جائے, لیکن جو ادھر کی لسٹ ہے جو اوپر کے 5-6 نام ہیں, وہ ناموں میں دیکھیں وہ سارے تقریباً ایک جیسے لوگ ہیں. اگر آپ سینیورٹی دیکھیں, آپ ان کا ایکسپیرینس دیکھیں, لیفٹنٹ جنرلز ہیں, کور کمانڈرز چکے ہیں, سو کوئی ایسی اس میں ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی سی چیز کو بہت بڑا فرق ہے ایک سے. اچھا کاشف, یہ ان کو خان صاحب بار بار کہتے ہیں جناب کہ جو نیا چیف آئے گا وہ ان کی کرپشن کو وہ کرے گا, مطلب یہ اس کو استعمال کریں گے. اگر عاصم منیر صاحب کی جنرل صاحب کی بات کر لیے, جنہوں نے جا کے عمران خان صاحب کو خود بتایا تھا کہ سر آپ کی فیملی میں یہ ایشوز آ رہے ہیں, تو جب انہوں نے عمران خان صاحب کو انہوں نے کنفرنٹ کر لیا تھا ایز اے اس ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر, تو آپ کا کیا خیال ہے وہ نواز شریف صاحب ان کمپنی کی وہ کر لیں گے, ان کے اس دباؤ میں آ کے ان کی کرپشن اور ان کی چیزوں کو پروٹیکٹ کرنا شروع کر دیں گے؟ وہ تو پھر ٹھیک کینڈیڈیٹ لگتا ہے دونوں کے لیے, جس نے عمران خان صاحب کا بھی خیال نہیں کیا تھا, سٹنگ پرائم منسٹر کا بتا دیا کہ سر یہ ایکٹس آف امیشن کمیشن آپ کی فیملی کے ہو رہے ہیں, تو وہ کیا خیال ہے کل کو نواز شریف صاحب کی بتا سکتے ہیں کہ سوری سر آپ کا پرسنل ہے, جائیں عدالتوں میں یا اداروں کے ساتھ بات کریں. یہ تو پھر دونوں ایک ہی پیج پہ ہیں سر, کہ ایسا بندہ ہے جو ان دونوں کو نہیں ماننے والا. اس نے عمران خان کو بھی نہیں مانی تھی, شاید ان کو بھی نہ مانے. دیکھیں سب سے یہ جو اس وقت مسلم لیگ نون یا جو فیصلہ کرنے جا رہی ہے نا, جس پرسیپشن کی بنیاد پہ, جیسے آپ نے کہا, دیکھیں ایک پرسیپشن ہے, پرسیپشن کی بنیاد پہ انہوں نے یہ سوچا ہوگا یا سوچ رہے ہوں گے کہ دی enemy of my enemy is my friend. I mean this is a very old saying. کہ کیونکہ ادھر مخالفت ہے, یہ کہیں ابھی تک سامنے نہیں آیا کہ کوئی سافٹ کارنر کسی کی طرف بھی ہے ان کا. صرف ایک پچھلے ایکسپیرینس پر, پچھلی گورنمنٹ کے ایکسپیرینس پہ کچھ لوگوں نے سوچا ہے, اور سوچا بھی شاید ٹھیک ہی ہوگا کہ یہ لیننگ اس طرف جا رہی ہو. سو enemy of my enemy is my friend. This is the driving principle مسلم لیگ نون کا اس وقت. لیکن آپ کی بات 100% درست ہے. دیکھیں میں جو ان ساروں کے بارے میں ظاہر ہے اب ہر طرف جدھر جائیں, جس ڈرائنگ روم میں جائیں, جن لوگوں سے بھی ملیں, یہی گفتگو ہوتی ہے. یہ بڑے سارے سٹرن سخت سولجری جنرلز ہیں سارے کے سارے, یا کم از کم ان میں سے 2-3 کا نام چل رہا ہے. سو یہ اگر کوئی سوچے کہ ہمیں چھوڑ دے گا یا ہماری طرف صرف نظر کر کے کوئی مجھے یہ کر دے گا, مجھے یہ بڑا مشکل نظر آتا ہے جنرل عاصم منیر کا, ایٹ لیسٹ ریپوٹیشنلی جو ان کی ریپوٹیشن ہے. اب ظاہر ہے جب وہ آفس میں آئیں گے تو دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے, کیسے ہوتا ہے. اچھا کاشف آپ آ جاتے ہیں اس پہ خاصی آپ نے اس سے ہوتی رہے گی. ارشد شریف کے اس پہ آ جاتے ہیں, کمیشن پہ آ جاتے ہیں, آپ بھی روزانہ اس پہ سٹوریز کر رہے ہیں, ڈفرینٹ اینگلز لے کر آ رہے ہیں, اور ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ اس کو فالو کیا جائے. میرا کہ رابعہ ہے سم کوشچن, جی پھر میں بعد میں آپ سے کرتا ہوں. جی رابعہ. جی کاشف صاحب, ارشد شریف شہید قتل کیس میں جو ایک اہم ڈیولپمنٹ اس وقت سامنے آئی ہے, FIA نے فیصل وافدہ اور مراد سعید کو طلب کر لیا ہے.
کیا لگتا ہے، کیونکہ فیصل وابڈا کی ایک بہت ہی انکشافات سے بھری ہوئی پریس کانفرنس تھی جس میں ہی واز ویری سرٹن اباؤٹ اے فیو فیکٹس کہ سازش پاکستان میں ہوئی، گاڑی کے اندر سے گولی چلائی گئی اور ڈفرینٹ چیزیں تھیں. اب اس میں ایک امپورٹنٹ سوال اس وقت یہ ہے کہ اگر ہم ان انویسٹیگیشنز کی بات کریں جو ابھی تک ہوئی ہیں تو ابھی تک یہی نہیں ڈٹرمن ہو سکا جو بڑے بیسک سے سوال ہیں کہ گولی دور سے چلی، پاس سے چلی، 2 پوسٹ مارٹم ہو چکے ہیں، تشدد کی باتیں سامنے آتی ہیں، پھر اس کے بعد اس کی کوئی تصدیق جو ہے وہ نہیں ہو پاتی. تو یہ جو رپورٹ سامنے آ رہی ہیں وہ فیکٹس اور پھر اس کے اوپر یہ ایف آئی اے کا اس طرح سے بلانا، ڈو یو سی اینی تھنگ ایکچولی ہیپننگ کہ فیکٹس سامنے آئیں گے؟ لیکن فیصل واڈا صاحب کی پریس کانفرنس جو تھی نا، دونوں کو علیحدہ علیحدہ کرتے ہیں کیونکہ مراد سعید صاحب وہ ہیڈ اے ویری کلوز ریلیشن شپ ود ارشد شریف. واڈا صاحب کی بھی دوستی تھی ارشد کے ساتھ، لیکن واڈا صاحب کے جو فیکٹس تھے آئی ڈونٹ نو ویریفائبل کتنے ہوں گے. جو بھی انہوں نے بات کی ہے کہ دیکھیں ایک چیز پہ تو سب اگری کر رہے ہیں کہ سازش پاکستان کے اندر ہوئی، سو اس کو سٹارٹنگ پوائنٹ کر لیں کیونکہ یہ چیز تو آپ ثابت کر سکتے ہیں، یہ کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ کینیا میں کیا ہوا انلیس جو ڈرائیور تھا یا جو ابھی جو ڈرائیور کی سٹیٹمنٹ ہے، پولیس کی سٹیٹمنٹ ہے، ظاہر ہے اس کے اوپر تو ساروں نے سوال اٹھا دیا ہے. ایون کینین جرنلسٹ نہیں مان رہے وہ سٹیٹمنٹس جو ان کی طرف سے آئی ہیں. سو اس کے اندر انویسٹیگیٹرز کے پاس کوئی زیادہ لیوریج بھی نہیں ہے کیونکہ جورسڈکشن ڈفرینٹ ہے، دوسرا ملک ہے. آپ ان سے جو ایک زخمی کہا گیا کہ اہلکار زخمی ہو گیا تھا اس تک رسائی نہیں دی گئی انویسٹیگیٹنگ ٹیم کو جو ہماری انکوائری کمیٹی گئی تھی وہاں پر. سو بہت سے فیکٹس جو کہ کینیا میں ہیں ابھی تک کی بات سن کے یا چیز دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ ان میں سے کچھ زیادہ سامنے نہیں آ رہا. لیکن وہ لوگ جو پاکستان میں تھے آئی ایم شیور ان کے پاس کچھ نہ کچھ فیکٹس تو ہوں گے ارشد کے ساتھ کانورسیشنز کی وجہ سے، اپنے ریلیشن شپس کی وجہ سے آئی ایم اسیومنگ، یا جہاں سے انہوں نے کوئی نہ کوئی چیز دیکھی ہوگی. کیا سامنے آئے گا؟ کیا یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ کون ملوث تھا اس میں؟ دیکھیں بڑی سمپل سی بات ہے، ارشد کے اوپر ایف آئی آر تھی، وہ دبئی گیا، دبئی سے اس کو نکلوایا گیا، وہ کینیا گیا. یہ ٹریل تو ساروں کو پتا ہے. اس ٹریل کے اوپر بھی اگر کام کر لیں تو بہت سے حقائق آپ کو پتا چل جائیں گے کہ ارشد کے اوپر پریشرز کیا تھے پاکستان میں ہوتے ہوئے. آئی ہیو نو کلو کہ مراد سعید اور فیصل واڈا کیا فیکٹس سامنے لے کر آئیں گے. ظاہر ہے یہ تو سب جانتے ہیں کہ جو ایف آئی آرز ہوئی، جو پریشر ہیں، دبئی کی جو ایونٹس ہیں وہ ساروں کو پتا ہے، لیکن کوئی اس کا عینی شاید اس طرح نہیں. کاشف آپ نے بڑا ایک اہم نقطہ اٹھایا، میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہے، وہ ہے فیصل واڈا صاحب اور مراد سعید صاحب کے حوالے سے. دونوں کی بڑی 180 کے درجے پہ پوزیشن ہے اور دونوں آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. مراد سعید واز مور کلوز ٹو ارشد، بڑی دوستی تھی، ذاتی دوستی تھی، میں اس کا وٹنس بھی ہوں، آپ بھی ہیں سارے. فیصل واڈا صاحب نے بھی اس دن کلیم کیا اپنے اس میں پریسر میں کہ جناب کہ میں بھی رابطے میں رہتا تھا. آف کورس ارشد کی ان سے سیاست دانوں سے ایز اے اینکر جنرلی سب سے دعا سلام تعلق رہتا تھا. تو لگتا یہ ہے کہ ارشد ان سے بھی رابطے میں تھا، فیصل واڈا صاحب سے، اور یہ مراد سعید صاحب سے بھی تھا. اب اس میں یہ ہے کہ مراد سعید صاحب کے حوالے سے کہ وہ جو بعد میں باتیں ہیں کہ وہ سارا ان کو لے کر گئے اور ایئرپورٹ تک گئے، چھوڑ کر آئے، سو ان کو سارے تھریٹس لیول کا پتہ ہوگا اور انہوں نے وہاں سے کے پی سے تھریٹ لیول بھی جاری ہوا. پھر عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی گئی ارشد کی. سو ایک سائڈ آف سٹوری مراد سعید کے پاس ہوگی کہ کیا تھریٹس تھیں اس کو ارشد کو تھی، جینونلی جو بھی ہوگا انہوں نے آگے ارشد کو کہل کیا ہوگا. دوسری سائڈ پہ وہ کہہ رہے ہیں واڈا صاحب جو ہے سارے کا سارا ملبہ پی ٹی آئی پہ ڈال رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں میرے پاس ثبوت ہیں کہ انہوں نے ارشد کو یہاں سے انہوں نے اس کو باہر بھجوایا، وہ نہیں جانا چاہ رہے تھے اور پھر بعد میں جو کچھ بھی ہوا وہ آپ نے سنا ہوگا، وہ تو ان پہ ملبہ ڈال رہے ہیں. سو دیٹس ویری مطلب انٹریگنگ تھنگس کہ دونوں کے وہ بیانات جو ہیں وہ بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں، ایک دوسرے کے خلاف چارج شیٹ ہیں ایک حوالے سے. تو ہاؤ ڈو یو ویو دیٹ سر؟ سر یہ جو واڈا صاحب کی پریس کانفرنس، اگر آپ نے واڈا صاحب کا ذکر کیا، دیکھیں جو مراد سعید کے ساتھ ہیں وہ تو فی الحال یہی ہیں کہ ارشد کا ایک تھریٹ لیول تھا، یہاں سے لے کر وہ کے پی گئے، کے پی سے وہ دبئی گئے جہاں سے انہوں نے فلائی کی. سو یہ بات تو مراد نے میرا خیال ہے کہی ہے ٹی وی پر آ کر یا ان کے بارے میں کہی تھی. فیصل واڈا صاحب کا جہاں تک ابھی واڈا صاحب کا ذکر کیا، واڈا صاحب نے یاد رکھیے گا کوئی اسٹیبلشمنٹ، پرانی اسٹیبلشمنٹ کا بھی ذکر کیا. انہوں نے ایک سانس کا ذکر کیا جو پاکستان میں ہوئی. اب یہ واڈا صاحب بتا سکتے ہیں، میری ان سے اب تک ملاقات نہیں ہوئی جب سے انہوں نے پریس کانفرنس کی. اب تک مجھے یہ موقع نہیں ملا میں ان سے پوچھوں کہ ان کو کیسے پتا کہ کون سازش کر رہا تھا. کیا سازش صرف یہی ہے کہ کسی کو پاکستان کے باہر لے کر جانا یا ایئرپورٹ تک لے کر جانا، یا ان کو اس سے زیادہ بھی کچھ پتا ہے؟
या थ्रेट एडवाइजरी आना, क्या ये साजिश, उनको लगता है कि ये साजिश थी, अरशद को बाहर भेजा गया, वो और तरफ भी इशारा कर रहे हैं। वो अपने टीवी प्रोग्राम्स जो उन्होंने शुरू में किए और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट नहीं, पुरानी एस्टैब्लिशमेंट। सो उनको ये भी साबित करना पड़ेगा कि सिंध का मतलब क्या है, वो किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, उनके पास प्रूफ्स क्या है, क्या अरशद ने उनको कुछ बताया या उनको कहीं और से कुछ इंफॉर्मेशन मिली है। एज आई से कि ये मैं तो सुनना चाहूंगा कि ये अपने अपने फैक्ट्स क्या क्या बताएंगे, क्यों जाहिर है इनके पास मैसेजिंग होनी चाहिए, अरशद के साथ जो भी उनकी इंटरेक्शन अगर है तो उसकी कोई ना कोई डिटेल्स होनी चाहिए, वरना तो हेर से बन जाएगी ना, ही सेड शी सेड के ऊपर नहीं, सही कह रहे हैं, तो आगे नहीं चल सकती। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपको ये आइंदा भी रिक्वेस्ट करते रहेंगे इन इश्यूज पे। थैंक यू वेरी मच काशिफ, थैंक्स अ लॉट। बहुत शुक्रिया। काशिफ वासी हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम में ब्रेक का वक्त हो रहा है, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे और जो हमारे पास एक्सक्लूसिव स्टोरी है, अमेरिका ने पाकिस्तान को चोरी शुदा 192 नवादरात वापस किए, उस हवाले से उसको डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और इस सेगमेंट में हमारे पास एक बहुत एक्सक्लूसिव स्टोरी है। 77 करोड़ 18 लाख के नवादरात हैं जिनकी चोरी हुई पाकिस्तान से, और फिर उसके बाद वो कहाँ से बरामद हुए, पाकिस्तान को वापस कैसे किए गए, कौन कौन से किरदार इसमें शामिल हैं। न्यूयॉर्क में मैनहट्टन डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी के दफ्तर का 10 नवंबर 2022 को अहम ऐलान सामने आता है, और सुभाष कपूर एक अमेरिकन इंडियन हैं जो इसमें मुलव्विस हैं, जिनसे 187 नमूने जो हैं वो बरामद किए गए। नवादरात हैं ये बेसिकली जो पाकिस्तान के कुछ जगहों से ये चोरी किए गए, इनको फैसिलिटेट किया गया पाकिस्तान के अंदर से, और फिर इस पे जो दूसरे मुल्कों की अदालतें हैं उन्होंने परसू किया, और जो पाकिस्तानी कौंसल जनरल आयशा अली हैं उन्होंने इस ज़िमन में जो अमरीकी हुकाम है उनकी कोशिशों को काफ़ी सराहा है। अब ये डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं क्लासेस साहब, और हमारे साथ हमारी रिपोर्टर मौजूद हैं जिन्होंने ये स्टोरी हमारे साथ शेयर की है, राफिया जाहिद। राफिया बताइएगा इसकी डिटेल्स क्या हैं, बैकग्राउंड ज़रा बताइएगा, नवादरात कौन कौन से हैं, ये कहाँ से चोरी हुए। जी, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी टुडे इन द शो। आज जो टॉपिक मैं डिस्कस करने वाली हूँ, जो मैं आपको बताने वाली हूँ, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। ऑल्दो कि इसकी इतनी मीडिया कवरेज नहीं है जितनी इसकी होनी चाहिए, पर मैं स्टार्ट ऐसे लूँगी कि जो हमारे न्यूयॉर्क के मैनहट्टन डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है, मैनहट्टन डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी ऑफिस से एक प्रेस रिलीज़ जारी हुई, और उस प्रेस रिलीज़ में तकरीबन 192 जो चोरी शुदा नवादरात थी उनकी टोटल मालियत जो है वो $3.4 मिलियन बताई गई है, जो कि पाकिस्तानी 77 करोड़ रुपया तकरीबन बनती है। वो मैनहट्टन जो डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी ऑफिस है वो उन्होंने पाकिस्तान वापस भिजवा दी है, और वो प्रेस रिलीज़ 10 नवंबर को उन्होंने पब्लिश की है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस पूरे जो स्मगलिंग थी, इस स्मगलिंग के पीछे कौन था? इस स्मगलिंग के पीछे सुभाष कपूर था। सुभाष कपूर एक इंडियन है और एक अमेरिकन US पासपोर्ट होल्डर है, जिनकी एक गैलरी है न्यूयॉर्क में, आर्ट ऑफ द पास्ट। उस आर्ट ऑफ द पास्ट के ज़रिए उन्होंने ये पाकिस्तानी नवादरात जो हैं वो मैनहट्टन डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी के दफ्तर के ज़रिए फ़रोख्त कर दें। अब इसमें जो मैनहट्टन डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी के जो ऑफिसर हैं उनका बहुत बड़ा दावा है कि हम मिस्टर सुभाष कपूर और उनके साथियों की जिन्होंने साजिश की है उनका पूरा एहतसाब करेंगे, और उसके साथ उन्होंने सुभाष कपूर को जो जुर्माना आयद किया है वो जुर्माने के साथ 13 साल की सज़ा भी उनको सुना दी गई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सुभाष कपूर को जो ये सज़ा दी गई है वो फ़िलहाल इंडियन जेल में है, फ़िलहाल मौजूद हैं, और इसकी जो इन्वेस्टिगेशन हुई है ये तकरीबन 2011 से ये स्टार्ट हो गई थी। सुभाष कपूर 2011 जर्मनी से अरेस्ट होकर इंडिया आए और वहाँ पर हिरासत में थे, ज़ेर हिरासत थे, और उनकी प्रोसीडिंग्स चल रही थी। विजय कुमार हैं एक इंडियन जिन्होंने इस पर केस पर अपनी तफसीलात बताई हैं। मैं चाह रही थी कि वो हमें अपने प्रोग्राम में ज्वाइन करें, पर वो नहीं कर सके। पर उनका ये मौक़िफ़ है कि तकरीबन 12 से ज़ायद जो केसेस हैं वो सिर्फ अमेरिका में सुभाष कपूर के अगेंस्ट रजिस्टर्ड हुए हैं,
اور ان پر بہت زیادہ دباؤ تھا ایکسٹرنلی اور انٹرنلی بھی کہ سبھاش کپور سے ریلیٹڈ وہ جو 10 سال انہوں نے اپنا ایک ٹائم پیریڈ گزارا ہے اور انویسٹیگیشن ہوئی ہے وہ روک دی جائے. تو اب یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ سبھاش کپور ایک کتنا. ایک منٹ تھوڑا سا, یہ جو آپ نے یہ ڈیٹیلز بتائی ہیں کہ وہاں پہ امریکنز وہ جو ڈسٹرکٹ اٹارنی ہے ساری پروسیڈنگز ہوئی ہیں, سزائیں دی ہیں, اور پاکستان کے 192 یا 187 کے قریب جو ہمارے یہاں سے نوادرات ہیں, نایاب جو ہیں وہ لے کر گئے ہیں اور اب پاکستان کو واپس کیے گئے ہیں. کچھ یہ بتایا گیا کہ آپ پاس ڈیٹیلز ہیں کہ پاکستان سے کہاں سے کن علاقوں سے اور کس طریقے سے سمگل ہو کے ایک امریکہ میں وہاں پہنچی ہیں, کچھ اس کے بارے میں بھی کچھ آپ نے کوئی اس پہ کام کیا اسٹوری پہ کہ پاکستان سے کیسے گئی ہیں یہ, اور یہ کیسے ثابت ہوا ہے کہ یہ پاکستان سے ہیں یہ چیزیں, کیونکہ دنیا بھر میں جیسے آپ نے بتایا ہے سبھاش صاحب سے مجھے لگ رہے ہیں انٹرنیشنل سمگلر ہیں آرٹ کے اور اس طرح کی یہ نایاب نوادرات وغیرہ بیچنے کے, آرٹ گیلری بھی ہے ان کی جو میں دیکھ رہا تھا ڈیٹیلز وغیرہ. تو پاکستان سے کہاں سے گئے ہیں ادھر اور کن یہ راستوں سے جا سکتے ہیں ادھر سے, کوئی اس کے بارے میں ہے ڈیٹیل آپ کے پاس؟ جی سر, بہت اچھا کوشچن ہے سر. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا, یہ آج سے 2 سال پہلے سے اور اس سے پہلے 2014 میں بھی, 2014, 2020, 21 اور اب 22, ان سب سالوں میں یہ نوادرات پاکستان سے چوری ہوئی ہیں اور پاکستان قونصلیٹ نے اس پر رپورٹ بھی کیا اور ٹویٹ بھی کیا جب انہوں نے لاسٹ ایئر پاکستان میں یہ نوادرات واپس بھیجی گئی اور کتنی $1 ملین کی بھیجی گئی. چوری ہوئے پاکستان میں کس علاقے سے کہاں سے چوری ہوئے, کون سی سیویلائزیشنل ہماری وہ تھیں ڈسکوریز تھیں جہاں سے یہ ساری چیزیں چوری ہو کے گئی ہیں؟ بالکل, میں آپ کو وہی بتانا چاہ رہی ہوں کہ 2 سالوں سے پاکستان کے جو شمالی مغربی یعنی کہ نارتھ ویسٹرن علاقے جو ہیں, اسپیشلی بلوچستان اور کے پی کے, بلوچستان میں مہر گڑھ اور کے پی کے میں آپ کا گندھارا, یہ 2 علاقے ہیں جہاں سے یہ نوادرات چوری ہوتی ہیں اور اس کے بعد اسمگلنگ کی جاتی ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کیس میں سبھاش کپور کے ساتھ کون سے ایسے ایجنٹس تھے, لوکل ایجنٹس تھے, کون سے ڈیلرز تھے جنہوں نے. اب سبھاش جو صاحب ہیں, سبھاش صاحب خود تو کے پی میں نادرن ایریاز میں یا بلوچستان میں تو نہیں آئے تھے نا, یہاں سے وہ لے کر جاتے. ڈیفینیٹلی ہمارے لوکل آپریٹو ہوں گے سارے کے سارے. اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ کیسے ٹرانسفر ہوئے ہیں, لینڈ روٹس کے ذریعے ہوئے ہیں, کیونکہ دونوں جو آپ بتا رہے ہیں بلوچستان اور کے پی جو ہیں یہ بارڈرنگ ہیں, ایران ہے, افغانستان ہے, یہاں سے گئے ہیں, کوئی ایئر روٹ یوز کیا گیا ہے, بعض مسافر لے جاتے ہیں. اس پہ بھی بتایا گیا کہ کیسے ٹرانسفر ہوئے وہاں. تقریباً کلاسز صاحب 2019 میں ایک رپورٹ ڈان نے پبلش کی تھی جس کا ٹائٹل تھا پاکستان ان ڈینجر آف لوزنگ اٹس ریئر آرٹیفیکٹس, اور اس میں یہ چیز کلیئرلی بتائی ہوئی ہے کہ بلوچستان اور کے پی کے گورنمنٹ نے ریسنٹلی ان لوگوں کو پکڑا ہے, ان کو انلیگل یہ جو آرٹیفیکٹس تھے انہوں نے اسمگل کیا ہے اور یہ دوسرے ممالک تک پہنچائے گئے ہیں. اور اس میں جو لینڈ روٹس کی آپ بات کر رہے ہیں, لینڈ روٹس آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے نیبرنگ بارڈر ریجن ہے, جیسے کے پی کے ہے. کے پی کے کو آپ جغرافیکلی دیکھیں تو جغرافیکلی ماؤنٹینیس ریجن ہے اور وہاں سے روٹس بنا کر یہی لوکل جو ٹریڈرز ہیں, لوٹرز کہیں یا ان کو فیسیلیٹیٹرز کہیں, یہ انہی روٹس کے ذریعے ان کو فالو کرتے ہوئے افغانستان سے آگے یہ نیو یارک تک پہنچاتے ہیں. تو یہ تفصیلات ہیں. اچھا رافعہ, یہ بھی بتائے گا کہ جس طرح جو پاکستانی کونسل جنرل عائشہ علی, انہوں نے امریکی جو کوششیں ہیں اس سارے کیس کو ریزالو ہونے میں اور ان نوادرات کی واپسی پاکستان کو ہونے میں بڑی کوششوں کو انہوں نے سراہا ہے, لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جو بھارت کی خصوصی عدالت ہے اس نے بھی اس کو پرسو کیا ہے. تو یہ جو مطلب اس کا کریڈٹ اگر ہم یہ کہیں تو کس کس کو جاتا ہے, ذرا اس کے بارے میں بتائیے گا. جیسے میں نے بھی تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا تھا, بات کرو کریڈٹ تو ہمیں دیں نا, ہمارے یہاں گلیڈیٹرز کو دیں, بہادر لوگوں کو دیں جنہوں نے اپنے سیویلائزیشن کے ہزاروں سال کے نایاب چیزیں کھود کے $2-3 میں یا 2-4 ہزار روپوں میں انہوں نے وہاں پہ بیچی ہیں, جو سبھاش گوئی صاحب نے $1,00,000 میں وہاں پہ امریکہ میں. کریڈٹ تو ان کو دیں, اپنے لوگوں کو دیں, یہ کے پی والوں کو, بلوچستان والوں جنہیں یہ چیزیں بیچ بچا کے آگے بھیجی. میں تو ان کو کریڈٹ دوں گا, اپنے بہادر لوگوں کو. جی رافع, سوری فار کٹنگ یو. اوکے, سو آپ جیسے کہ پوچھ رہی ہیں کہ انڈیا میں کون کون انوالو تھا. انڈیا میں بہت سارے بلکہ انڈیا میں نہیں, دنیا بھر میں ایسی بہت ساری سیورل ایجنسیز ہیں جنہوں نے انویسٹیگیٹ کیا. پر سبھاش کپور اتنا پاورفل اسمگلر تھا کہ ان کو ہاتھ ڈالنا آسان نہیں تھا, اور اس چیز کا کریڈٹ فی الوقت تو ہم وجے کمار کو دے سکتے ہیں کہ جنہوں نے اتنے کیسز لڑے ہیں, بٹ اسٹل
He Who is is this not विजय कुमार? hopeful. आपने दूसरी दफा नाम ले रहे हैं. Who is this? ये कोई नवादरात के हवाले से कोई एनजीओ है, इसकी कोई इंस्टीट्यूशन है जिसको फॉलो करते हैं कि दुनिया भर में जिस तरह की चोरियां होती हैं उनको वापस मुल्कों में लाई जाएं? ये Sir, कौन है? सर मिस्टर विजय कुमार इस स्पेसिफिकली सिंगापुर के प्राइवेट डिटेक्टिव एजेंसी में वो काम करते हैं. अच्छा. और उन्होंने ये आफ्टर सस्पेक्टिंग, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया में जो मूर्तियां जिस बंदे ने चुरा ली, यानी कि जिस बंदे ने अपने खुदा को नहीं छोड़ा वो और क्या छोड़ेगा, तो इस वजह से इस हाई प्रोफाइल केस ने उनकी जो तवज्जो थी वो मरकज बनी और उसके बाद उन्होंने अपनी प्रोसीडिंग स्टार्ट की इस पर. ठीक है राफिया, बहुत शुक्रिया. और बड़ी एक फिल्मी किस्म की ये स्टोरी लगी जिसमें कुछ प्राइवेट डिटेक्टिव और जिस तरह से ये बलूचिस्तान से और यहाँ लैंड राउट्स, आई मीन एक पूरा एक मंजरनामा था, जैसे लग रहा था कि हम कोई फिल्म देख रहे थे. अगर मीडिया ने वैसे नहीं उठाया तो उसके ऊपर डेफिनेटली उनको मूवी जरूर बनानी चाहिए ताकि इस तरह के वाकयात जो हैं वो रुकें. बहुत शुक्रिया, आपने हमें इसके बारे में बताया. प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया. देखने के लिए शुक्रिया. इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.